अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं कई न्यूज़ में। हूं आपका मेज़बान जाहिद तबस्सुम। आज 31 साल बाद आज़ाद कश्मीर में बलदियाती इंतखाबात हो रहे हैं और जिसका पहला मरहला मुज़फ़्फ़राबाद डिवीज़न में आज 8 बजे से पोलिंग का सिलसिला जारी और सारी है और इसके बाद दूसरे मरहले में 3 तारीख को पूंछ डिवीज़न में और 8 तारीख को मीरपुर डिवीज़न में बलदियाती इंतखाबात का इनकाद किया जा रहा है। मैं आपको तफसीलात बताने से पहले एक बात क्लियर करना चाहता हूं कि 31 साल बाद आज़ाद कश्मीर में जो बलदियाती इंतखाबात का इनकाद किया जा रहा है, बहुत सारी लोगों की ये राय थी और ख्वाहिशात भी थी कि आज़ाद कश्मीर में बलदियाती इंतखाबात नहीं होंगे और बहुत सारी मुखालफत का भी सामना करना पड़ा PTI की हुकूमत को और साजिश का भी मुकाबला करना पड़ा। लेकिन इसके बावजूद मैं ये समझता हूँ कि कश्मीर जीत गया और 31 साल बाद PTI की हुकूमत, जिसके सरबरा वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर इलियास खान हैं, उन्होंने दो टोक मौक़िफ़ अख्तियार किया था कि कुछ भी हो जाए, अगर मेरा इक़्तिदार भी चला जाता है, ना तो मैं किसी के सामने झुकूंगा, ना बिकूंगा और ना ही मैं कोई कंप्रोमाइज़ करूंगा। तब तक नहीं करूंगा जब तक आज़ाद कश्मीर के अवाम को इनका हकीकी जो हक है, जिससे ये 31 साल से महरूम हुए हैं, वो ना मिल जाए। बिलाखिर सरदार तनवीर इलियास की काविशें रंग लाई और आज़ाद कश्मीर में PTI की हुकूमत के परचम तले 31 साल बाद आज़ाद कश्मीर में बलदियाती इंतखाबात का इनकाद मुमकिन हुआ। मैं ये समझता हूँ कि ये बहुत बड़ी काविश थी PTI की हुकूमत की कि जब ये इक़्तिदार में आए तो उस वक़्त वज़ीर आज़म सरदार अब्दुल क़य्यूम खान नियाज़ी थे। उन्होंने एक इनिशिएटिव लिया, बाद में उनकी हुकूमत ख़त्म हुई, उसको अमली जामिया जो अपनाया गया है वो वज़ीर आज़म सरदार तनवीर इलियास ने, जो आज़ाद कश्मीर भर के दौरे भी किए, लोगों को ये बताया कि कुछ भी हो जाए लेकिन बलदियाती इंतखाबात मैं ज़रूर कराऊँगा। अपोजिशन की जानब से मुख्तलिफ मुतालबात आते रहे, कभी सिक्योरिटी का इशू, कभी फ़ौज की तलबी, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान के हालात उस तरीके से नहीं थे कि वो इन्हें बर वक्त सिक्योरिटी फराहम कर सके। लेकिन सरदार तनवीर इलियास खान का एक ही मौक़िफ़ था कि कुछ भी हो जाए कि हमारी अपनी सिक्योरिटी है, हम इसके ज़रिए ही आज़ाद कश्मीर के बलदियाती इंतखाबात करवा लेंगे। मैं ये समझता हूँ कि ये कश्मीरी कौम को मैं आज मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उनकी काविशों से वज़ीर आज़म सरदार तनवीर इलियास खान का जो स्टैंड लेना है कि कश्मीरी अवाम को 31 साल बाद उनका हक मिल रहा है। आज जो मुज़फ़्फ़राबाद में पोलिंग हो रही है, इसमें मुज़फ़्फ़राबाद डिवीज़न में टोटल जो वोटर हैं, इनकी तादाद तकरीबन 7 लाख है। 6,97,732 रजिस्टर्ड वोटर हैं, जिनमें मर्दों की तादाद 3,76,000 और ख़वातीन की तादाद 3,21,000 है। 1322 पोलिंग स्टेशन हैं और उस पर आज ये पोलिंग हो रही है और अभी तक जो मेरी इतलात हैं इसके मुताबिक इंतहाई पुरअमन माहौल में जेहलम वैली में, नीलम वैली में, मुज़फ़्फ़राबाद में ये पोलिंग हो रही है। और सबसे अच्छी जो खबर है वो ये है कि पाक आर्मी के दस्तों ने भी कंट्रोल संभाल लिया है और इस वक्त जितनी भी पेट्रोलिंग हो रही है ये पाक आर्मी के दस्ते कर रहे हैं। जो इस वक्त अपोजिशन वालों की ख्वाहिश थी कि अमन अमान कायम रखने के लिए फ़ौज का होना ज़रूरी है, मैं ये समझता हूँ कि सरदार तनवीर इलियास खुशकिस्मत तरीन इंसान है कि मुखालफतों के बावजूद, साजिशों के बावजूद आज 31 साल बाद जो उन्होंने इंतखाबात का इनकाद करवाया और आवाम को 31 साल बाद इक़्तिदार निचली सतह पर मुंतकिल हो रहा है। आज के इस इंतखाबात के इनकाद के बाद ये बात तय हो गई है कि अगर आज़ाद कश्मीर के हुक्मरान अवाम के मसाइल हल करने के लिए और अवाम को हकूक़ देने के लिए अगर संजीदा हो जाएं, मुखलस हो जाएं, तो फिर कोई भी रास्ते में रुकावट नहीं बन सकती। आपको इल्म है कि 1990 के बाद आज़ाद कश्मीर में तकरीबन 10 प्राइम मिनिस्टर तब्दील हुए हैं। ये 11वें वज़ीर आज़म है सरदार तनवीर इलियास, कि जिनकी काविशों से आज़ाद कश्मीर में बलदियाती इंतखाबात का
انعقاد ہوا۔ تمام سیاسی جماعتوں کے جو سیاسی کارکنان ہیں، چاہے وہ کسی بھی پارٹی کے ساتھ تعلق رکھ رہے ہیں، وہ اپنی انتخابی مہم انہوں نے بڑے پرامن طریقے سے، پروقار طریقے سے کی ہے، جس کی وجہ سے آج ان کو ایک پرامن طریقے سے آزاد کشمیر میں پولنگ کا سلسلہ بھی ملا۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ آزاد کشمیر کے عوام انتہائی باشعور، پڑھے لکھے، سلجھے ہوئے لوگ ہیں، اور یہ ہم پہلے سے یہ توقع کر رہے تھے کہ آزاد کشمیر میں امن و امان قائم رہے گا اور کوئی لڑائی جھگڑا یا اس قسم کے فسادات نہیں ہوں گے۔ جو ابھی تک جو اطلاعات ہیں، اس میں نیلم ویلی، جہلم ویلی اور مظفر آباد کے اندر ابھی تک کسی بھی اسٹیشن سے کسی قسم کی کوئی اطلاع ایسی نہیں مل رہی ہے کہ وہاں کوئی لڑائی جھگڑا ہوا ہے یا کوئی ایسا لوگ پرامن طریقے سے کر رہے ہیں۔ الیکشن کمیشن نے بھی ضابطہ اخلاق جاری کیا ہوا ہے، لوکل انتظامیہ نے بھی، جو گزشتہ روز کمشنر مظفر آباد ڈویژن مسعود الرحمان نے بھی پریس کانفرنس میں یہ کہہ دیا تھا کہ جو پولنگ سٹیشن ہوگا اس سے 400 میٹر کے اندر کسی قسم کی کوئی بھی ایکٹیویٹی نہیں ہوگی، کوئی بھی سیاسی جماعت کا نمائندہ کسی کو کنونس نہیں کرے گا، کسی کو فورس نہیں کرے گا کہ وہ ووٹ اس کو دیں یا کسی اور کو دیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ حکومت کی بہترین حکمت عملی، الیکشن کمیشن کی اور انتظامیہ کی ابھی تک جو اطلاعات ہیں وہ انتہائی پرامن طریقے سے الیکشن کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ میں اس موقع پر اپنی پوری کشمیری قوم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ وزیر اعظم نے سٹینڈ لیا اور آج حقیقی معنوں میں تمام پارٹیوں سے بلا تخصیص حقیقی معنوں میں کشمیر جیت گیا، کشمیری جیت کے، سیاسی کارکن جیت کے، جو ایک عرصے سے نعرے لگا رہے تھے، وہ ایک کارکن تھے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب اقدار نچلی سطح پر منتقل ہوگا تو لوگوں کے بھی مسائل اسی طریقے سے حل ہوں گے، بہتر طریقے سے حل ہوں گے۔ جب لوگوں کے مسائل حل ہوں گے تو کشمیر بھی خوشحال ہوگا اور کشمیری عوام بھی خوشحال ہوگی۔ میری اس موقع پر تمام کشمیری کمیونٹی سے، تمام سیاسی نمائندوں سے، تمام بلدیاتی نمائندوں سے جو انتخاب میں حصہ لے رہے ہیں یا ان کے ووٹر ہیں، سپورٹر ہیں، کہ اس مرحلے کو مکمل کرنے کے لیے امن و امان قائم رکھنا آپ کی ذمہ داری ہے۔ جب امن و امان قائم ہوگا، خوش اسلوبی کے ساتھ یہ معاملہ طے ہوگا، تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کے بعد جو دوسرا مرحلہ ہے پونچھ ڈویژن کا، میرپور ڈویژن کا، جب یہ بھی مکمل ہو جائیں گے تو 31 سال بعد اقتدار حقیقی معنوں میں سیاسی نمائندوں کو منتقل ہو جائے گا۔ اور اگر وزیر اعظم یہ سٹینڈ نہ لیتے تو شاید یہ بلدیاتی انتخابات نہ بھی ہو جاتے۔ یہاں کسی کو کریڈٹ دینا یا نہ دینا یہ بات نہیں ہے، یہاں کسی سیاسی جماعت کا تعلق نہیں ہے۔ یہاں اگر کسی کو وزیر اعظم آزاد کشمیر کے ساتھ اختلاف ہو سکتا ہے، پی ٹی آئی کے ساتھ اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن یہ حقیقت ہے کہ پی ٹی آئی کی حکومت جس کی سربراہی وزیر اعظم تنویر الیاس کر رہے ہیں، انہی کی حکومت میں، انہی کی کاوشوں کی وجہ سے آج بلدیاتی انتخابات کا پہلا مرحلہ وہ شروع ہو چکا ہے اور پرامن پولنگ ہو رہی ہے، اور ہم عوام سے بھی توقع رکھتے ہیں کہ وہ 5 بجے پولنگ ہوگی۔ اسی طریقے سے ماحول کو امان قائم رکھنا آپ کی ذمہ داری ہے، اور انشاءاللہ تعالی نیکسٹ مرحلے میں آپ سے حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔